Assalamu alaikum viewers, welcome to our YouTube channel. Today our lesson is class 10th unit number 10th, A World Without Books, किताबों के बगैर दुनिया या ज़िंदगी। तो इसकी आज ट्रांसलेशन करेंगे हम। जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करें। तो चलते हैं आज के लेसन की तरफ। एन आयरिश नॉवलिस्ट, आयरलैंड का एक नावल निगार, कॉलम ताइबन वंस रिकाउंटेड आ स्टोरी, एक मरतबा एक कहानी सुना रहा था या सुनाई, अबाउट ऑब्जर्विंग अ कैंटनीज मैन, उसका एक मुशाहिदा था एक कैंटेन आदमी के बारे में, सिटिंग ऑन अ कोलोन फुटपाथ, जो कोलोन के फुटपाथ पर बैठा था, रीडिंग अ बुक, एक किताब पढ़ते हुए। आयरलैंड के एक नावल निगार कौम ताइबेन ने एक मरतबा कहानी सुनाई जो कैंटन के एक आदमी से मुतल्लिक थी जिसे कोलोन के फुटपाथ पर एक किताब पढ़ते देखा गया था। द मैन्स फेस, आदमी का चेहरा, वाज टर्न, संजीदा था, विद कंसंट्रेशन, तवज्जो के साथ, एंड हिज फिंगर, उसकी उंगली, ट्रेसिंग द लाइन बीइंग रीड, उस सतर का पीछा कर रही थी और इस उस सतर पे चल रही थी जो वो पढ़ रहा था। यानी कि आदमी का चेहरा मुताले में गर्क होने की वजह से संजीदा था और पढ़ते वक्त उसकी उंगली सतर का पीछा कर रही थी। एट टाइम्स, उस वक़्त, द मैन्स एक्सप्रेशंस, आदमी के तासुरात, वुड बी डिस्टर्ब्ड इन फ्रस्ट्रेशन, परेशानी का शिकार हो जाते थे। एट हिज प्रोग्रेस, उस दौरान या उस कारकर्दगी के दौरान, यानी कि उस वक़्त कभी कभार इस दौरान आदमी के तासुरात परेशानी का शिकार हो जाते थे। फाइनली, आखिरकार या नतीजतन, द रीडर, पढ़ने वाला, लुक्ड अप द स्काई, आसमान की तरफ देखता है या उसने आसमान की तरफ देखा, वाइल, जब, हिज फेस वाज बीमिंग, उसका जो चेहरा था वो मुस्कुराहट से चमक रहा था। इट डजंट मैटर, यहाँ कोई ये इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इट वाज बिकॉज कि किस वजह से था, ऑफ अ सडन जॉय, एक अचानक मिलने वाली खुशी, विद द एक्ट ऑफ रीडिंग, पढ़ने के रद्दअमल के तौर पर, और रिविलेशन, या फ्रॉम व्हाट वाज रिटन, या उस आगाही की वजह से कि क्या लिखा गया, और डिलाइटिंग, या ये खुशी, एट हाउ द स्टोरी, किस तरह से कहानी रिजॉल्व इख्तिताम को पहुंची। यानी इस बात से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि आया कि ये मुताले के अमल की फ़ौरी खुशी की वजह से था, या जो कुछ लिखा हुआ था उसकी आगाही की वजह से था, या इस बात की खुशी कि कहानी जिस तरह से अंजाम को पहुंची। द पॉइंट इज़ दैट, असल बात यह है, ही वाज इन पोजेशन, कि उसे हासिल था, ऑफ समथिंग डिलीशली प्राइवेट, एक ज़ाती खुशकन एहसास, अ कनेक्शन, एक राब्ता, बिटवीन हिम एंड राइटर, उसके और राइटर के दरमियान, बिटवीन द रियल वर्ल्ड एंड द वर्ल्ड डिस्क्राइब्ड अपॉन द पेजेस, हकीकी ज़िंदगी और उस दुनिया के दरमियान जो उन सफ़हात पर बयान की गई। यानी कि असल बात ये है कि उसे एक अच्छा ज़ाती एहसास हासिल हुआ, इसके और मुसन्निफ़ के दरमियान एक राब्ता, हकीकी दुनिया और उस दुनिया के दरमियान जो सफ़हात पर बयान की गई। नेक्स्ट है सेकंड पैराग्राफ। देयर इज़ फ्रीक्वेंटली, यहाँ अक्सर या तेज़ी से, आस्क्ड, पूछा जाता है, क्वेश्चन, एक सवाल, व्हाट वुड द वर्ल्ड, क्या होती दुनिया, बी लाइक विदाउट बुक्स, किताबों के बगैर। यानी कि यहाँ अक्सर एक सवाल पूछा जाता है कि किताबों के बगैर दुनिया कैसी होगी। द वेरी क्वेश्चन, यही सवाल, इज़ अब्सर्ड, फजूल, एंड डिस्प्रेसिंग, और मायूस कुन है। इट ऑलवेज, ये हमेशा, सेड, कहा जाता है या कहा गया है, दैट द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, के जदीद टेक्नोलॉजी, सिग्नल्स, इशारा है, द डैमेज ऑफ द बुक, किताबों की तबाही की तरफ या किताबों के ख़ात्मे की तरफ। यानी कि ये यहाँ पर अक्सर हमेशा से कहा गया है या कहा जा रहा है कि टेक्नोलॉजी, जदीद टेक्नोलॉजी
ایک اشارہ ہے کتابوں کے خاتمے کی طرف. decades ago صدیوں پہلے it was thought سمجھا جاتا تھا that the radio کہ ریڈیو would replace books کتابوں کی جگہ لے گیا، یعنی کہ صدیوں پہلے یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ریڈیو نے کتابوں کی جگہ لے لی. this fear یہ خوف has persisted برقرار رہا throughout with the invention of television ٹیلی ویژن ایجاد ہونے سے پہلے تک and internet اور انٹرنیٹ، یعنی کہ ریڈیو والا جو خوف تھا یہ ٹیلی ویژن اور انٹرنیٹ ایجاد ہونے سے پہلے تک برقرار رہا. but scenes لیکن مناظر like that of Canton's man جیسے کہ کینٹونز کا آدمی reading the book کتاب پڑھ رہا تھا negate نفی کرتے ہیں the notion that modern advance ان پیش رفت کی modern advance pose a threat of to reading کہ یہ خطرہ بن گیا ہے مطالعے کے لیے. جیسا کہ کینٹین آدمی کے مناظرے مطالعہ کرتے ہوئے جو بتائے گئے ہیں اس بات کی نفی کرتے ہیں کہ جدید پیش رفت مطالعے کے لیے خطرہ بن گئی ہے. books are themselves کتابیں خود ہیں a form of technology ٹیکنالوجی کی ایک قسم that is separate over یہ پھیلی ہوئی ہے the pages صفحات پر and makes اور بناتی ہیں us ہمیں delve into the complexities of life زندگی کی الجھنوں کی چھان بین کرنے والا، یعنی کہ کتابیں خود بھی ٹیکنالوجی کی ایک قسم ہے جو کہ صفحات پر پھیلی ہوئی ہے اور ہمیں زندگی کی الجھنوں کی چھان بین کرنے والا بناتی ہے. لٹریچر ادب از دی اسٹوری آف کہانی ہے آف ہیومنز انسانوں کی، ادب انسانوں کی کہانی ہے. اٹ از دی ریکارڈ یہ ایک سرگزشت ہے آف کہ ہو وی آر ہم کون ہیں، ویئر وی کم فرام ہم کہاں سے آئے ہیں، اینڈ ویئر وی آر گوئنگ ہم کہاں جا رہے ہیں. بکس میکس اس کتابیں بناتی ہیں ہمیں ٹریول ایٹ لارج ایک بڑے سفر کے دوران یا کلی طور پر سیر کرواتی ہیں ہمیں، یعنی کہ کتابیں ہمیں کلی طور پر ایک سیر کرواتی ہیں. ڈیورنگ اور جرنی ہمارے سفر کے دوران وی آر کنیکٹڈ ہم جڑے ہوتے ہیں ود ہیومینٹی انسانیت کے ساتھ. ڈیورنگ اور جرنی وی آر کنیکٹڈ ود ہیومینٹی اپنے سفر کے دوران ہم انسانیت کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. وی آئیڈینٹیفائی ہم سیکھتے ہیں یا ہم جانتے ہیں our selves خود کو with the characters کرداروں کے ساتھ. we meet ہم ملتے ہیں and learn اور سیکھتے ہیں whatever whether کہ we love ہم محبت کرتے ہیں loath نفرت کرتے ہیں fear ڈرتے ہیں اور flatter یا پھر خوشامد کرتے ہیں، یعنی کہ ہمارے سفر کے دوران ہم انسانیت سے جڑ جاتے ہیں، ہم خود ان کرداروں سے مل جاتے ہیں جن سے ہم ملتے ہیں اور سیکھتے ہیں کہ آیا ہم محبت کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، ڈرتے ہیں یا خوشامد کرتے ہیں. دے ہیلپ اس وہ ہماری مدد کرتی ہیں. کمپرہینڈ کہ ہم سمجھیں اوور فالٹس ہماری غلطیوں کو اینڈ ایسپائریشنز اور آرزوؤں کو کہ وہ ہماری غلطیوں کو اور آرزوؤں کو سمجھنے میں ہماری مدد کرتی ہیں. دے وہ ٹیل اس ہمیں بتاتی ہیں ہو کوڈ وی کہ ہم کیا بن جائیں گے بیکم اف وی آر ناٹ کیئرفل اگر ہم محتاط نہیں ہوں گے، یعنی کہ دے ٹیل اس ہو کوڈ وی بیکم اف وی آر ناٹ کیئرفل یہ ہمیں بتاتی ہیں کہ ہم کیا بن سکتے ہیں یا بن جائیں گے اگر ہم محتاط نہیں رہیں گے. ریڈنگ مطالعہ پرووائڈز فراہم کرتا ہے دا ڈیپسٹ کنیکشن ایک گہرا تعلق ٹو دی مورالز اخلاقیات کے ساتھ دیٹ میک اس یہ ہمیں بناتا ہے ہیومن انسان اینڈ اے پارٹ آف اے لارج سوسائٹی ایک بڑے اور وسیع معاشرے کا حصہ، یعنی کہ مطالعہ ہمیں فراہم کرتا ہے ایک گہرا تعلق اخلاقیات کے ساتھ اور یہ ہمیں انسان بناتا ہے اور یہ ہمیں ایک وسیع معاشرے کا حصہ بھی بناتا ہے. یہ ہے جی ہمارا آج کا لیسن فرسٹ 3 پیراگرافس کی ٹرانسلیشن. اسی اسٹوری کی نیکسٹ 3 پیراگرافس جو ہیں وہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کروائیں گے آپ کو. تو آپ ہمارے جو ہمارے چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، ویڈیوز کے بارے میں کمنٹ کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ اس کے پارٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.